अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं नहीं यार जुनैद यार ये तुमसे पूछने वाली बात है, मैंने नाजरीन का मुखातब कर दिया। आई एम वेरी सॉरी यार। मुझे एक बुजुर्ग मेरे महल्ले के हैं, मुझे कहने लगे कि ये तुम दिमाग से नहीं सोचते, तुम पेट से सोचते हो। लो है कोई ये बात करने वाली? बिल्कुल है बात करने वाली, साइंसी हवाले से 100% दुरुस्त बात की है उसने। यार मेरा दिमाग इधर सिर के अंदर है, मेरा दिमाग कोई पेट के अंदर नहीं है। तुम्हारा सिर्फ मामला नहीं है, तुमने अपने दिल पे क्यों लगा ली है बात। हर इंसान के मैदे में एक छोटा सा दिमाग होता है। वाकई जनाब, कुछ अर्सा पहले तक तो लोग अजराह तफन्नन ये कहते थे ना कि फलां शख्स मैदे से सोचता है, लेकिन अब तो बाकायदा साइंसी हवाले से ये तस्लीम शुदा हकीकत है एक कि इंसान के मैदे के अंदर कमो बेश 10 करोड़ ब्रेन सेल्स या न्यूरॉन्स होते हैं जो दिमाग के साथ राब्ते के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। और ये जो न्यूरॉन्स की तादाद है ये बिल्ली के जो दिमाग के मजमूई सेल्स हैं उनसे ज़्यादा है। इसीलिए साइंटिस्ट कहते हैं कि इन ब्रेन सेल्स की एक बड़ी तादाद हमारे रवैयों को कंट्रोल करती है। यानी दूसरे लफ्जों में कहा जा सकता है कि हमारा मैदा हमारे रवैयों को कंट्रोल करता है। हो मेरा तो ख्याल है कि मेरा ये सिर वाला दिमाग भी पेट में ही है, क्योंकि मुझे भूख ही नहीं लगती यार। अगर दिमाग से नहीं बंदा पेट से। आपने क्या फरमाया, आपको भूख नहीं लगती? नहीं यार, 4-5 रोटियां मुंह में जाती हैं, उसके बाद नवाला जाता ही नहीं। माशाल्लाह यार वाकई वैसे अगर बंदा पेट से भी सोचता है तो मुझे तो फिर ठंडी सब्जी यानी कद्दू खाना चाहिए ताकि मेरी सोचें ठंडी हो जाए। यार सीरियसली इंसान की भूख का उसके रवैयों से गहरा ताल्लुक होता है। इसीलिए तो बुजुर्ग कहा करते थे ना कि एक शरीफ आदमी से उस वक्त डरो जब उसका पेट खाली होता है और एक घटिया आदमी से उस वक्त डरो जब उसका पेट भरा हुआ होता है। तो जी फिर मैं आज तुम्हें बता दूं कि मैं शरीफ आदमी भी हूं और मुझे भूख भी लगी हुई है, इसलिए आज मुझसे डरो। शरीफ आदमी अभी 15 मिनट पहले 3 नान और 2 प्लेटें चने खा चुके हैं। तो खाली हुआ ना पेट है, ये क्या खुराक हुई यार? वैसे जुनैद ये खुराक भी क्या चीज है? गरीब आदमी सोचता है मेरे पास 4 पैसे आए ना तो मैं रज के रोटी खाऊं, कढ़ाई गोश्त खाऊं, टकाटक खाऊं, चरगा खाऊं। जब पैसे आ जाते हैं तो बंदे की भूख ही मर जाती है। ना भी मरे तो डॉक्टर भूख मार देता है, ये भी नहीं खाना, ये भी नहीं खाना, ये तो जहर है, ये बिल्कुल नहीं छेड़ना, ये आपके कोलेस्ट्रॉल बढ़ाएगा और ये यूरिक एसिड के लिए बहुत खतरनाक है। तो बंदा पूछे खाना क्या है जी भाई जी? डॉक्टर आगे से कह देते आपने रस खानी है, पानी में भगो। बड़ी पते की बात की है तुमने। हुक्मरानों से ज्यादा पैसा किसके पास होता है? यानी वो चाहे तो उनके दस्तरखान पर दुनिया भर की अनवाओ अकसाम की अशिया जो है वो चंद लम्हों में आ सकती हैं। हाँ, नवाओ अकसाम क्या, अकसामो नवा की। लेकिन उनमें से ज्यादातर ऐसे होते हैं जिनकी अपनी भूख चंद वालों से तजावज नहीं करती। अच्छा जी। नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाता है ना कि वो खाने पीने के बहुत शौकीन है। जब वो जद्दा चले गए थे तो अपने साथ खास तौर पर तमाम अपने बावर्ची लेके गए थे, बल्कि ये रिपोर्ट्स हैं कि बावर्चियों की फौज उनके साथ गई थी। लेकिन जो उनको करीब से जानते हैं नवाज शरीफ साहब को, वो कहते हैं कि उनकी अपनी जो उनका अपनी खुराक है वो बहुत ही महदूद है। उनके बारे में कहा जाता है कि जी वो सिरी पाए खाने के बहुत ज्यादा शौकीन है, यही कहा जाता है ना। अरे इस बात की तो वो खुद भी तरदीद कर चुके हैं कि मैंने तो सिरी पावे सारी जिंदगी नहीं खाए, मुझे अच्छे नहीं लगते। नवाज शरीफ साहब के मुतल्लिक मैंने तो ये सुना है कि उनको खुद कोई खाना ज्यादा खाने का या मुख्तलिफ चीजें खाने का शौक नहीं है, उनको खुराक खिलाने का बड़ा शौक है। वो दूसरों को खिला के बड़ा खुश होते। जरदारी साहब का यही मामला है, उनकी अपनी भूख बहुत कम है लेकिन वो अपना दस्तरखान वसी रखना चाहते हैं। अभी ऐवान सदर के बारे में ये मीडिया रिपोर्ट्स आई थी ना कि 26 करोड़ रुपया सिर्फ ऐवान सदर का जो किचन है उसकी तज़य्युन और आइश पर खर्च किया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि 600 VIP मेहमानों के लिए एक ही वक्त में खाना तैयार किया जा सके। और सिर्फ ऐवान सदर के किचन के बर्तनों की खरीदारी पर 6 करोड़ रुपए से ज़्यादा रकम खर्च की गई थी। लेकिन जरदारी साहब की अपनी जो खाने की भूख है, खाने की भूख, वो सिर्फ सब्जियाँ और दालें, बड़ा सादा सा खाना खाते हैं। नहीं, मैंने भी जरदारी साहब के मुतल्लिक भी यही सुना है कि उन्होंने अपने लिए तो छोटे छोटे बर्तन रखे हुए हैं पिंड के, अब वहां से मंगवाए हुए, और वो दाल रोटी खा के बड़ा खुश होते हैं। बल्कि अक्सर कहते हैं कि मैंने जेल से दाल रोटी खाना सीख ली हुई है, मुझे अब इसमें बहुत मजा आता है। अच्छा, ये तो आम आदमी के साथ भी अब ये हो गया हुआ है ना कि आहिस्ता आहिस्ता इंसान की खुराक कम होती जा रही है। मगर मैंने सुना है कि ये बर्रे सगीर में
پارٹیشن سے پہلے جو لوگ تھے مغلوں کے بعد جو چلے آ رہے تھے نواب اور حکمران لوگ وہ بڑے خوش خوراک ہوتے تھے. میں نے ایک سنا کہ نواب واجد علی شاہ ہوا کرتے تھے, وہ اتنے خوش خوراک تھے کہ ان کا اکیلے کے لیے جو پلاؤ پکتا تھا نا وہ 34 کلو گوشت کی یخنی سے پکتا تھا. اور میں نے سنا کہ وہ نواب صاحب صبح ناشتے میں روزانہ 2 کلو دیسی گھی کھایا کرتے تھے. اور بھائی جی اتنے خوش خوراک تھے, اتنا ان کو شوق تھا کھانے کا کہ جب ان کے دانت نکل گئی یار نکل ہی جاتی ہے تو انہوں نے ان کے لیے ان کے کوک نے یہ شامی کباب اس وقت ایجاد کیا تھا. یہ جو شامی ہے یہ نواب واجد علی شاہ کے لیے ایجاد ہوا ہے تاکہ گوشت کھانے کا شوق نواب صاحب کا پورا کیا جائے. جب بندے کے دانت نکل جائے تو وہ گوشت کیسے کھا سکتا ہے بیچارہ. تمہیں پتہ ہے جس بندے کے دانت نہ اس کے منہ میں بوٹی کا کیا حال ہوتا ہے. بوٹی کچھ دیر بعد کلپ اٹھتی ہے کہ بھائی جی مجھے چبانا ہے, مجھے مالش نہیں کرنی. تو یہ شامی جو ہے یہ نواب واجد علی شاہ کے لیے ایجاد کیا تھا ان کے بورچی نے. بڑے بڑے خوش خوراک بندے ہوئے ہیں. یہ پہلوانوں کا دیکھ لو تم, جو پرانے پہلوان تھے وہ سنا ہے بکرا سالم کھا جایا کرتے تھے. اب جو نامور پہلوان ہیں وہ بھی بیچارے 1-2 کلو گوشت پہ آ گئے ہوئے ہیں. کچھ تو مہنگائی بہت ہو گئی ہوئی ہے. ویسے بھی اب خوش خوراکی جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. یہ جو اتنا خرچہ ہوتا ہے پرائم منسٹر ہاؤس کا, پریزیڈنسی کا, یہ کچن کا, یہ سارا کچھ لگتا کہاں پہ ہے؟ مہمانوں پہ. سیدھی بات ہے. ان کے جو مرشد پاک تھے ان کے دور میں پرائم منسٹر ہاؤس کا جو کچن ہے اس کا یومیہ خرچہ 14 لاکھ روپے تھا. اور اپنے کس بات کی دمال ڈال رہا ہوں یار, ایسے نہ تو میرے مرشد خود بڑے تھوڑی خوراک کھانے حلیم طبیعت کی وجہ سے حلیم بھی وہ اتنی سی کھاتے تھے بس. لیکن اسی وزیر اعظم ہاؤس میں جب اداکارہ اینجلینا جولی آئی تھی تو اس کے لیے 30 سے زیادہ ڈشیں تیار کی گئی تھیں اور وہ ڈشیں دیکھنے کے بعد کھائی تو اس نے پتہ نہیں کتنی ہوں گی. واپس جا کے اس نے انٹرویو دیا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ مجھے وہ منظر دیکھ کر یہ نہیں لگتا تھا کہ یہ ایک مقروض ملک ہے. یار میرے مرشد پاک بھی کھلا کے خوش ہوتے تھے. یہ ہے مہمان نواز آدمی ہے میرے مرشد. اب انجلینا جولی آئی ہو تو اس کو کیا چھلی پون کے پکڑا دے لے بی کھا لے. ٹھیک ہے بابا, تمہارے مرشد خود بہت کم کھاتے ہیں اور مہمان نواز زیادہ. لیکن یار یہ بھی تو بات درست ہے نا کہ مہمان نوازی میں بھی اعتدال ہونا چاہیے, اور خاص طور پر اس وقت جب آپ سرکاری خزانے سے مہمان نوازی کر رہے ہوں. یعنی کان پکڑنا ضرور ہے, ادھر نہیں تو ادھر. آپ ابھی کہہ رہے تھے نا کہ خوش خوراکی نہیں رہی. آپ ریسٹورنٹس میں جا کر دیکھیں تل دھرنے کو جگہ نہیں, بلکہ کئی ریسٹورنٹس تو ایسے ہیں جہاں پر آپ کو ٹوکن دے کے بٹھا دیتے کہ انتظار کریں. تو آپ ادھر تل دھرنے کیوں جاتے ہیں؟ آپ سیدھا کرسی پہ بیٹھ کے کھانا کھائیں. تو سیدھا جگہ نہیں نہ ملتی عزیز صاحب بیٹھنے کے لیے. میں تمہیں بڑی زبردست بات بتاؤں. 2 مختلف جو انگریز مصنفین ہیں انہوں نے بر صغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کے عروج و زوال کی ایک ہی وجہ بیان کی ہے, بڑی خوبصورت ہے. ولیم ڈی رمپل نے اپنی جو مشہور کتاب ہے, ہم پہلے بھی کئی بار اس کو کوٹ کر چکے ہیں, دی لاسٹ مغل, اس میں, اور ہیرلڈ ولیمز نے امیر تیمور پر جو کتاب لکھی ہے اس میں, دونوں نے کم و بیش ایک ہی بات کہی ہے کہ جس قوم کے کتب خانے اور درس گاہیں آباد ہیں سمجھ لو کہ وہ قوم ترقی کی منزلیں طے کر رہی ہے, اور جس قوم کے دسترخوان اور ہوٹلز آباد ہیں سمجھ لو کہ وہ قوم تنزلی کا شکار ہے. آئے ہائے ہائے, ہمارے ہاں تو جو سڑک پہ پتیلا رکھ کے کچھ بیچ رہا ہے نا اس کے گرد بھی اتنے بندے بیٹھے ہوتے ہیں کہ دور سے لگتا ہے اللہ خیر کرے کسی کے کول ہو رہے ہیں. اور دوسری طرف بڑی سے بڑی مشہور لائبریری میں چلے جاؤ, سنسان بیابان پڑی ہوتی ہے, 2 ریٹائر بابے 18 نمبر کی اینک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور کتاب کھول کے پڑھ تو نہیں رہے ہوتے, دونوں ہی ایک دوسرے سے ڈر رہے ہوتے ہیں کدھرے جنت نہیں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.